मुसलमानों के पास दो ही रास्ते थे। अब जेरूसलम को तबाह और बर्बाद करके जैसे पहले लोगों ने किया था उस तरह हासिल करे, या फिर जेरूसलम का मुहासरा कर ले। आखिरकार 6 महीने बाद जेरूसलम के गवर्नर सफरोनियस ने कहा, मैं एक ही शर्त पर जेरूसलम को मुसलमानों के हवाले करूंगा। अगर मुसलमानों के बादशाह हजरत उमर वो खुद आकर मुझसे मिले। तो इस पर खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हा ने सोचा, मुसलमानों के अमीर उल मोमिनीन को क्या डिस्टर्ब करना। खालिद बिन वलीद खुद ही हजरत उमर बनकर सफरोनियस से मिलने गए, क्योंकि खालिद बिन वलीद की पर्सनालिटी ज्यादातर हजरत उमर से मिलती जुलती थी। इवन उनकी हाइट तक सेम थी। लेकिन वहाँ पर एक शख्स ऐसा भी था जो हजरत उमर से पहले भी मिल चुका और उसने कहा, ये तो हजरत उमर नहीं है। तो मजबूरन अमीरुल अल मोमिनीन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को, जो उस वक्त दुनिया के सबसे ताकतवर बादशाह थे, सफरोनियस से मिलने के लिए जेरूसलम आना पड़ा। सफरोनियस लग्जरी गोल्ड सिल्वर पहनकर तैयार हुआ कि दुनिया के सबसे ताकतवर बादशाह उससे मिलने आ रहे। लेकिन सफरोनियस और जेरूसलम के सारे लोग ये देखकर हैरान हो गए कि बादशाह का गुलाम खुद ऊंट पर बैठा हुआ है और बादशाह बिल्कुल से नॉर्मल कपड़ों में पैदल चलकर आ रहा। जेरूसलम वालों के लिए ये एकदम शॉकिंग था, क्योंकि अब तक जितने भी बादशाह ने जेरूसलम को फतह किया तो इस जगह को तबाह और बर्बाद कर दिया और जेरूसलम की गलियों को इंसानों के खून से रंग दिया। अब ऐसा बादशाह आया है जो दुनिया का सबसे ताकतवर बादशाह है, बिना फौज के नॉर्मल से कपड़ों में। ऐसा आज तक कभी नहीं हुआ था। हजरत उमर ने सभी रिलीजन को वहाँ रहने की आजादी दी। सफरोनियस ने बिना खून बहाए आसानी से जेरूसलम को हजरत उमर के हवाले कर दिया। लेकिन सफरोनियस ने हजरत उमर के सामने अपनी एक शर्त रखी कि यहूदियों को जेरूसलम आने की इजाजत ना दी जाए। हजरत उमर ने उसकी ये बात नहीं मानी और यहूदियों को भी बैतुल मुकद्दस आने की इजाजत दे दी। इस तरह फाइनली जेरूसलम बैतुल मुकद्दस इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद के पास आ गया और 350 साल तक मुसलमान, यहूदी और ईसाई पीसफुल जेरूसलम में एक साथ रहने लगे। लेकिन 350 साल बाद क्रिश्चियंस ने यूरोप से सारी फौजें जमा करके जेरूसलम पर एक बार फिर से हमला कर दिया। उस वक्त आपस में मुसलमानों के इख्तिलाफ और लड़ाइयाँ चल रही थी, जिसका फायदा उठा के क्रूसेडर्स ने आसानी से जेरूसलम को हासिल कर लिया। और जेरूसलम फतेह करने के बाद क्रूसेडर्स ने मुसलमानों और यहूदियों पर बेइंतहा तशद्दुद किया। उन पर बहुत जुल्म किए गए। हजारों मुसलमानों और यहूदियों को शहीद कर दिया। मस्जिदें और सिनेगॉग्स को भी तबाह और बर्बाद कर दिया। और ये हिस्ट्री में लिखा है कि क्रूसेडर्स यानी सलेबियों ने जेरूसलम की गलियों को मुसलमानों के खून से भर दिया और मस्जिद अक्सा को मस्जिद से बदलकर एक महल में तब्दील कर दिया। यहूदियों के औरतों और बच्चों ने अपनी जान को बचाने के लिए अपने आप को सिनेगॉग्स में बंद कर लिया। क्रूसेडर्स ने उन सारी बिल्डिंग्स को आग लगा दी, औरतों और बच्चों को जिंदा जला दिया। और ये बात एक ऑथेंटिक हिस्ट्री का ही हिस्सा है। इस पर यूरोपियंस भी इत्तेफाक रखते हैं। इसके बाद क्रूसेडर्स ने 90 साल तक जेरूसलम पर हुकूमत की। लेकिन 90 साल के बाद मुसलमान के बहुत बड़े बादशाह सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पूरी दुनिया से मुस्लिम फौज जमा करके जेरूसलम को क्रिश्चियन से फिर से हासिल कर लिया। उस वक्त क्रिश्चियंस की ये सोच थी कि अब सलाहुद्दीन अय्यूबी भी हमसे भी वैसे ही बदला लेगा जो हमने लाखों मुसलमानों को शहीद करके किया था। लेकिन सलाहुद्दीन अय्यूबी ने बिल्कुल हजरत उमर के ही जैसे सारे क्रिश्चियंस को माफ कर दिया। क्रिश्चियन इस बात पर हैरान थे। उन्होंने सलाहुद्दीन अय्यूबी से कहा, जब हमने जेरूसलम को फतेह किया तो हम लोगों ने मुसलमानों का बहुत खून बहाया। तो सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फिर से सारे रिलीजन को जेरूसलम में आज़ादी दी और मस्जिद अक्सा, जिसे पहले महल बना दिया गया था, फिर से मस्जिद बनाई और वहाँ पर पहली नमाज अदा की। जेरूसलम को जब भी किसी बादशाह ने फतेह किया, हमेशा यहाँ पर बड़े खून बहाए। लेकिन जब भी मुसलमानों ने जेरूसलम को फतेह किया, पीस और अमन के साथ हासिल किया। सलाहुद्दीन अय्यूबी के बाद एक बार सारे इब्राहिमिक रिलीजन पीसफुल एक साथ रहने लगे।
اور یہ 800 سال تک یروشلم پر رہے۔ 800 سال کے بعد یا آج سے 100 سال پہلے جب یروشلم میں سلطنت عثمانیہ کی حکومت تھی یا اوٹومن امپائر، تب ورلڈ وار 1 کے بعد عربوں نے برٹش کے ساتھ مل کر عثمانیہ خلافت اوٹومن امپائر کو ختم کر دیا کہ ہم عربوں پر یہ ٹرکش آ کر کیوں حکومت کریں۔ تو اس نیشنلزم کی وجہ سے فلسطین بھی مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل گیا، لیکن کچھ ٹائم پہلے برٹش اور یہودیوں کی ڈیل ہو چکی تھی۔ اگر برٹش کو یہ علاقے مل جاتے ہیں تو یہودی وہاں پر ایک یہودی اسٹیٹ بنائیں گے۔ یہ ایگریمنٹ ہوا کس لیے؟ کیونکہ یہودی یورپ کی ہر فیلڈ، سائنس، بزنس، بینک، میڈیکل، ہر فیلڈ میں یہودی بہت ہی اسٹرانگ ہو گئے تھے، جس وجہ سے یہودی یورپ کے سب سے طاقتور اور رچ کمیونٹی بن گئے تھے۔ اس لیے برٹش کو ان کی سپورٹ حاصل کرنا سب سے زیادہ ضروری تھا، اور 1800 سال سے یہودیوں کے پاس اپنا کوئی ملک نہیں تھا۔ اس لیے یہودیوں نے سوچا ہمارا اپنا ملک بھی ہونا چاہیے، جس کے لیے انہوں نے فلسطین کے ہی علاقے کو چنا۔ اس ملک کو حاصل کرنے کی انہوں نے ہر طرح کی کوشش کی۔ ایون یہودیوں نے عثمانیہ خلیفہ عبد الحمید سے بھی ڈیل کرنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے منع کر دیا، جس کی وجہ سے یہودیوں کو سمجھ میں آ گیا تھا اگر اپنا ملک بنانا ہے تو سب سے پہلے سلطنت عثمانیہ کو ختم کرنا ہوگا، یہ سب سے ضروری ہے۔ ورلڈ وار 1 کے بعد جیسے ہی سلطنت عثمانیہ ختم ہو گئی اور فلسطین سلطنت عثمانیہ سے برٹش کی طرف چلا گیا، تو یہودی اسی سیکریٹ پلان کے اکارڈنگ ساری دنیا سے فلسطین میں جمع ہونا شروع ہو گئے، اور فلسطین کے مسلمانوں سے زمینیں ڈبل ٹرپل داموں میں خریدنے لگے، کیونکہ یہودیوں کے پاس پیسہ تو بہت تھا۔ برٹش نے بھی یہودیوں کے ایک الگ اسٹیٹ بننے کو سپورٹ کیا، تاکہ ورلڈ وارز میں یہودیوں کے پیسے اور سپورٹ دونوں کا استعمال کر سکے۔ اور ورلڈ وار 2 کے بعد یورپ میں ہٹلر کے یہودیوں پر ظلم کی وجہ سے یہودی اور بھی پوری دنیا سے فلسطین میں جا کر اکٹھا ہونے لگے، اور فلسطین میں دھیرے دھیرے لڑائیاں بڑھنے لگیں، جس کی وجہ سے UN نے فلسطین کو ایک فیصلہ سنایا۔ فلسطین کو 3 حصوں میں بانٹ دیا گیا، جس میں سے ایک حصہ فلسطین، دوسرا اسرائیل اور تیسرا یروشلم، جو ان دونوں میں سے کسی کا نہیں ہوگا۔ ایون یہاں پر UN کی حکومت ہوگی، جس میں سب ریلیجن کو آزادی ہوگی، جس پر عرب نے اس فیصلے کی سب سے زیادہ مخالفت کی، اور اسرائیل کے آزاد ہونے کے بعد اسرائیل پر سب طرف سے حملہ کر دیا۔ ایجپٹ، جارڈن، سیریا، تینوں ملکوں کی فوج اسرائیل میں داخل ہوئی، لیکن یہ جنگ عرب ملک بہت ہی بے شرمی سے ہار گئے، اس ملک سے جو ان سے سائز میں بہت چھوٹا اور صرف 1 دن پہلے آزاد ہوا۔ اس ہار کی وجہ سے صرف 40% علاقہ فلسطینیوں کو ملا، بلکہ یروشلم کی آدھی سٹی کو فتح کر لیا۔ اسرائیل یہ جنگ اکیلے نہیں لڑ رہا تھا، ایون اس کے ساتھ پوری دنیا کا سپورٹ تھا۔ ایون رشیا اور US کا سپورٹ بھی اسرائیل کے ساتھ تھا۔ اسرائیل نے یہ علاقے فتح کرنے کے بعد ذرا بھی ٹائم ضائع نہیں کیا، اس نے 7 لاکھ عربوں کو فلسطین سے باہر نکال دیا، جس وجہ سے فلسطین میں عربی کم، یہودیوں کی تعداد زیادہ ہو گئی۔ اس فتح کے بعد یہودی بہت ہی زیادہ اسٹرانگ ہو گئے، جو آج پوری دنیا میں دیکھا جا سکتا ہے۔ سبسکرائب ایسی اور ویڈیو کے لیے۔